Assalamu alaikum dear students, myself Amir Majid Bhatt from Government Primary School मुकाम। तो आज हम पढ़ेंगे क्लास 4th के इंग्लिश का चैप्टर जिसका नाम है बादशाह द ग्रेट। तो जो बादशाह थे ये कश्मीर के एक अजीम बादशाह थे, तो इनके बारे में हमें आज पढ़ना है। बादशाह जो था इसका जो असली नाम है वो है ज़ैनुल आबिदीन। ठीक है, ज़ैनुल आबिदीन इनका असली नाम है। और जो इनके फादर है वालिद साहब हैं उनका नाम था सुल्तान सिकंदर और इनकी माँ का नाम मीराज। ज़ैनुल आबिदीन शाहमीर डायनास्टी यानी कि शाहमीर ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे और उन्होंने कश्मीर में 52 ईयर्स यानी कि 52 साल तक हुकूमत की। और इनकी डेथ जो है वो 12 मई 1470 को हुई। ज़ैनुल आबिदीन जो हैं वो एक अजीम बादशाह थे। उन्होंने लोगों की बहबूदी के लिए बहुत सारे काम किए, जैसे कि इरिगेशन यानी कि आबपाशी में इन्होंने यहाँ पे बहुत सारे नदी नाले बनवाए हैं। इन्होंने यहाँ बहुत सारे रोड्स बनवाए हैं, ब्रिज यानी कि पुल बनवाए हैं, जैसे कि हम श्रीनगर में देखते हैं बहुत सारे पुल इसने बनाए हैं। ये ज़ैना कदल जो है वो इसी के नाम पे उस पुल का नाम रखा गया है। बादशाह के नाम पे ज़ैनुल आबिदीन है इनका नाम, तो ज़ैना कदल उस पुल को इसी के नाम पे रखा गया है। इसके अलावा इसने बहुत सारी बिल्डिंग्स बनाई हैं, जो श्रीनगर में जामिया मस्जिद है नवाहटा में, तो उसको भी इसने पार्शली काम मरम्मत करवाई है। तो इसके अलावा जो इसका जो पीरियड है उसको हम गोल्डन एरा भी कहते हैं, यानी कि इसके दौर को हम सुनहरी दौर भी कहते हैं, क्योंकि इसके दौर में लोग बहुत सारे हर कोई खुश था, अमन था, यहाँ पे चैन था, सुकून था। तो लोग इनसे बहुत खुश थे और इसलिए लोग इनको बादशाह के नाम से पुकारते थे। और पेन नेम यानी कि कलमी नाम जो इनका था वो कुतुब था। तो अब हम शुरू करेंगे चैप्टर। Ahmed, Raja, Simran and Riyan are cousins. All of them study in class 4th. They are fond of watching television. Dadaji calls them couch potatoes. तो जो अहमद, राजा, सिमरन और रियान थे ये 4 कज़िन्स थे, यानी कि चचेरे भाई थे। तो ये ऑल ऑफ देम स्टडी इन क्लास 4th, ये सारे क्लास 4th में पढ़ते थे। जैसे कि बच्चों आप क्लास 4th में पढ़ते हो, उसी तरह ये बच्चे भी क्लास 4th में पढ़ते थे। दे आर फॉन्ड ऑफ वॉचिंग टेलीविज़न, मगर जो ये बच्चे थे ये चारों, इनका शौक़ जो था, ये शौकीन थे टीवी यानी कि टेलीविज़न देखने के। ये अपना पूरा टाइम सर्फ करते थे टेलीविज़न पे, टेलीविज़न देखने में। तो इसलिए जो इनके दादाजी हैं वो इन्हें काउच पोटैटोज़ के नाम से पुकारते थे। दादाजी कॉल्स देम काउच पोटैटोज़। तो काउच पोटैटो क्या होता है बच्चों? सूफी आलू भी हम इसको कहते हैं, यानी कि काउच पोटैटो हम उस पर्सन को, उस शख्स को कहते हैं जो पूरा दिन एक जगह बैठा रहता है, कोई एक्सरसाइज नहीं करता, कोई काम नहीं करता और सिर्फ अपना टाइम जो है वो टीवी देखने में सर्फ करता है। उस पर्सन को हम काउच पोटैटो कहते हैं, क्योंकि ये 4 बच्चे भी क्या करते थे, अपना पूरा टाइम टीवी देखने में गुजारते थे। इसीलिए दादाजी इनको काउच पोटैटोज़ के नाम से पुकारते थे। और जो दादाजी हैं वो क्या चाहते थे, ही वॉन्ट्स देम टू रीड डिफरेंट बुक्स। दादाजी चाहते थे कि ये बच्चे टीवी देखने के बजाय क्या करें, मुख्तलिफ़ किस्म की किताबें पढ़ें। तो वो नहीं चाहते थे कि ये बच्चे अपना टाइम ज़ाया करें टीवी देखने में। However, Ryan thinks that all work and no play makes children dull. मगर जो रियान था इनमें, वो सोचता था, उसकी सोच थी कि अगर बच्चे अपना ज़्यादा टाइम किताबों पे गुजारें और खेलेंगे नहीं तो उससे ये क्या हो जाते हैं, डल हो जाते हैं बच्चे। इसी तरह वहाँ पे सिमरन थी लड़की। सिमरन believes children need to have a break from their routine.
یہ چاہتی تھی کہ بچوں کو کیا چاہیے، جو یہ ان کا روزمرہ کا کام ہے، جو یہ پڑھائی کرتے تھے یا اسکول جاتے، ان سے ان کو کیا ہونی چاہیے، بریک ملنی چاہیے اپنے اس روٹین ورک سے۔ تو احمد از فانڈ آف اسٹوریز، جو احمد تھا وہ اسٹوریز کا شوق رکھتا تھا، اسٹوری سننے کا۔ یہاں پہ بچوں ورڈ ہے STORIES اسٹوریز، یہ پلورل ہے اسٹوری کا، STORY اسٹوری یعنی کہ کہانی، تو پلورل آئے گا اس کا اسٹوریز۔ دوسری اسٹوری ہو گئی STOREY اسٹوری، وہ ہو گئی منزلہ، جیسے ہم بولتے ہیں ایک منزلہ عمارت، دو منزلہ عمارت، ٹھیک ہے نا، تو اس کی سپیلنگ ڈفرینٹ ہے اسے۔ راجا prefers to play till دادا جی comes back from evening walk، جو راجا تھا وہ چاہتا تھا کہ اس نے بولا کہ جب تک دادا جی ایوننگ واک سے واپس آئیں گے تب تک ہم کھیلیں گے، یعنی کہ جو یہ راجا تھا وہ کھیلنا چاہتا تھا۔ اس نے اپنے کزن بردرز کو کہا کہ جب تک ہمارا دادا جی ایوننگ واک سے، چونکہ وہ شام کے وقت باہر گئے ہیں واک پہ، تو جب تک وہ واک سے واپس آتے ہیں تب تک ہم کیا کریں گے، ہم تب تک کھیلیں گے، ٹھیک ہے۔ احمد، راجا، سمرن اینڈ ریان آر پلینگ، اب یہ بچے چاروں کھیلنے لگے، ٹھیک ہے۔ دے آر ایگرلی ویٹنگ فار ایوننگ وین دادا جی شال ٹیل دیم اے اسٹوری، تو یہ بچے ایگرلی ویٹ کر رہے ہیں، بے صبری سے، ایگرلی مطلب بے صبری سے انتظار کر رہے ہیں اپنے دادا جی کا کہ وہ کب واپس آئیں اور ہمیں اسٹوری سنائے۔ تو بچوں آج ہم نے پڑھا کہ احمد، راجا، سمرن اینڈ ریان جو تھے، یہ چار بچے جو تھے کزن بردرز تھے، چچیرے بھائی تھے، ٹھیک ہے۔ تو چاروں کلاس 4 میں پڑھتے تھے اور ان کا جو شوق تھا وہ ٹیلی ویژن دیکھنے کا تھا، یہ اپنا پورا ٹائم ٹیلی ویژن دیکھنے میں گزارتے تھے۔ تو ان کا جو دادا جی ہے وہ انہیں کاؤچ پوٹیٹوز کے نام سے پکارتے تھے، کیونکہ یہ چاروں بچے اپنا پورا ٹائم ٹیلی ویژن کے سامنے ہی صرف کرتے تھے، اس لیے دادا جی انہیں کاؤچ پوٹیٹوز کے نام سے پکارتے تھے۔ یہ دن بھر پڑے رہتے تھے ٹی وی کے سامنے، کوئی ایکسرسائز نہیں، کوئی کام نہیں، کوئی پڑھائی نہیں، صرف ٹی وی دیکھتے تھے، اس لیے انہیں کاؤچ پوٹیٹوز کے نام سے پکارتے تھے۔ اور یہ بچے جو ہے یہ اپنے دادا جی کا ویٹ کر رہے تھے کہ دادا جی کب ایوننگ واک سے واپس آئے گا اور ہمیں اسٹوری سنائے گا۔ تو آج ہم اتنا ہی پڑھیں گے، کل ہم اس کا نیکسٹ پیرا پڑھیں گے۔ تھینک یو۔